अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अंज़र अयूब और आप देख रहे हैं द चिनाब टाइम्स। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, पूरे मुल्क हिंद में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इस वक्त हिजाब को लेकर के बात चल रही है। आज कर्नाटका हाई कोर्ट की हियरिंग भी है और इस वक्त जिस वक्त मैं ये रिपोर्ट बना रहा हूँ, इस वक्त वो हियरिंग चल रही है। आखिर में क्या फ़ैसला आएगा ये कोर्ट डिसाइड करेगा, लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि जिस तरह से कंट्रोवर्सी पूरे हिंदुस्तान में चली, हर जगह इस पर बात हुई और हमने डिबेट्स में देखा कि इस्लाम से मुतालिक जो बात वहाँ पर की गई तो कोई सेटिस्फैक्टरी जवाब कहीं से नहीं आया, क्योंकि वो लोग जो वहाँ पर जवाब देने वाले इस्लाम के ठेकेदार बने हुए थे, वो लोग असल में सियासतदान थे, असल में सियासत से वाबस्ता थे। नाज़रीन, आज से पहले सियासत हर सेक्टर में हुई, लेकिन इस बार जो है एजुकेशन को लेकर के सियासत की जा रही है। हिजाब एक ऐसी चीज़ थी जो पर्दा जिसको कहा जाता है, हिजाब बल्कि हिजाब के जो लग़वी माने पर्दे को लेकर के हैं। कुरान के अंदर हर किसी को पर्दा करने का हुक्म है, चाहे वो मर्द हो या औरत हो। नाज़रीन, मर्द के लिए नज़रों का पर्दा है, उसके अलावा औरतों के लिए जो हिजाब बताया गया है जिस्म का पर्दा है, शर्मगाह का पर्दा है। नाज़रीन, इसी को लेकर के हम जो कुरान और हदीस से क्या हमें जो है रेफरेंस मिलते हैं, कहाँ पर जो हुक्म दिया गया और कितना हुक्म दिया है, कितने पर्दे का हुक्म दिया है, इसलिए इस चीज़ के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं जामिया मस्जिद ठाठरी के इमाम साहब मौलाना शफ़क़त साहब। तो इमाम साहब, अस्सलाम वालेकुम। आप हमें बताएं कि जो कुरान में पर्दे को लेकर के हुक्म है तो वो कहाँ पर क्या है और कितना पर्दा करना चाहिए और कितना जायज़ है, और क्या ये है जैसे कि कुछ लोग क्लेम कर रहे हैं, बता रहे हैं कि कुरान में तो नहीं है, बिल्कुल पर्दे का हुक्म ही नहीं, हिजाब का हुक्म ही नहीं, हिजाब कहीं वर्ड ही नहीं। तो आप हमें बताएं ज़रा कुरान में किस जगह लिखा हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्ताईन। जी बिल्कुल, आपने सही सवाल पूछा है। और एक मुद्दा इस वक्त तो पूरा भारत के अंदर, जम्मू कश्मीर के अंदर और पूरा सोशल मीडिया पर फैला हुआ है। ये एक तूल पकड़ता जा रहा है और कोर्ट के अंदर भी ये मसला चल रहा है। सियासी लोग भी अपनी रोटियां इस पर सेक रहे हैं। तो मैं ऐसे लोगों को कहूँगा कि हम देखें, सूरह नूर है 18वें पारे के अंदर, सूरत नंबर 24 आयत नंबर 31 के अंदर पर्दे के पूरे अहकामात हैं। शुरू के अंदर वहाँ मर्दों को मुखातब किया गया, जो जेंट्स हैं उनको मुखातब किया गया है आयत नंबर 30 के अंदर कि वो भी अपनी निगाहों को नीची रखें, और ताकि जब इस तरह की चीज़ें होंगी तो जाहिर सी बात है और शर्मगाहों की हिफाजत होगी। तो फिर मर्दों को तो मुख्तसर सा एक आयत के अंदर हुक्म दिया गया, लेकिन औरतों के लिए तो पूरा एक लंबा मौजू पूरा सूरह नूर के अंदर, उसका जो सूरह नूर को हम पढ़ेंगे, मुताला करेंगे, और मैं हर एक से यही कहूँगा कि इसका हम ज़्यादा से ज़्यादा मुताला करें। तो यहाँ तक नौबत आएगी, हम इस नतीजे तक पहुँचेंगे कि उसका बुनियादी जो किरदार है, मरकज़ी किरदार और मौजू सूरत का, वो यही है कि पर्दे का अहतमाम किया जाए। और ख़ुसूसन आयत नंबर 31 के अंदर तो उसको गोया कि लाजिम और वजूब का दर्जा दिया गया, क्योंकि कुरान का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म है, खालिक का हुक्म है। और इसके बाद कुरान के अंदर और मुताद्दिद जगह पर चादर का, पर्दे का हुक्म है। और उसके अलावा हम जब दूसरी चीज़ कुरान से हट कर देखते हैं तो वो है अहादीस मुबारका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आपके अफ़आल, आपका किरदार। तो हम सियाही सित्ता को पढ़ें, 6 बड़ी किताबें हैं, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, नसाई और इब्न माजा है, और बहुत सारी इसके अलावा अहादीस का और भी ज़ख़ीरा हमारे पास मौजूद है। और दुनिया के पूरे कुतुब खाने भरे पड़े हैं। तो उनके अंदर हम पढ़ें, मुताला करें, तो हमको ये पता चलेगा कि पर्दे की कितनी अहमियत है इस्लाम के अंदर। और सूरह नूर का जो बुनियादी किरदार है, उसका मौजू है, वो यही है कि माशरे के अंदर जब पर्दा होगा तो उरियानियत, फहाशी और इस तरह की जो तमाम चीज़ें हैं, जराइम, ये कैसे ख़त्म हो जाएंगी, इस सूरत के अंदर है। सूरह निसा का मुताला किया जाए तो ये तो कुरान का हुक्म है, कुरान के अंदर जगह जगह पर्दे का अहतमाम किया गया। तो आप कह रहे हैं कि आज इस सोशल मीडिया पर इस पर एक विरोध चल रहा है, तो मैं आपके इस चैनल के माध्यम से उन लोगों तक, ख़ास तौर से जो डिबेट के अंदर शामिल हो जाते हैं, जिनको इस्लाम का मुताला नहीं, जिनको अहादीस का मुताला नहीं, जो कुरान की तालीमात से नाबलद हैं और उनको तालीमात का, फ़िक़्ह का और इस्लाम की तालीमात का कुछ भी इल्म नहीं, वो अपनी रोटियां सीखने के लिए और अपनी सियासत को बचाने के लिए बड़े बड़े चैनलों पर बैठकर सोशल मीडिया पर तबसरे करते हैं। तो मैं उनसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अपील करूंगा कि वो ऐसे शो जो होंगे, ऐसे प्रोग्राम होंगे, उनके अंदर हिस्सा न लें। इससे हिस्सा लेने से क्या होगा, उनकी सियासत चमकेगी ना चमकेगी, लेकिन वो इस्लाम का जो किरदार है, इस्लाम का एक
چہرہ ہے اس کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ لوگ، اور ان کا انجام بہت برا ہوگا، چاہے وہ مسلم ہی ہو۔ امام صاحب آپ مجھے بتائیں کہ جیسے پچھلے دنوں ایک ویڈیو وائرل ہوئی، ایک لڑکی جو ہے، ایک بہن جو ہے اللہ اکبر کا نعرہ لگاتی ہے اور اتنے لوگ وہاں پر ہجوم بن کر اس پہ ٹوٹ پڑتے ہیں، بالکل، تو اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ اس لڑکی کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ میں تو اس لڑکی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں کہ اتنی بہادر اور اتنی تربیت یافتہ بچی، میں تو ان کے والدین کو مبارک کرتا ہوں کہ اگر وہاں لڑکا ہم جیسا ہوتا، کوئی عالم ہوتا، وہ بھی وہاں جب لڑکوں کا ہجوم دیکھتا، اور ایک دہشت تھی وہاں پر، ایک خاص قسم کا لباس تھا وہاں پر، تو ہم جیسے بھی وہاں بھاگ جاتے، کہیں ماب لنچنگ نہ ہو، کہیں کوئی دوسرا واقعہ پیش نہ ہو۔ تو میں اس کے خصوصاً اس کے پیرنٹس کو تو میں ہزار نہیں بلکہ لاتعداد مرتبہ مبارک پیش کرتا ہوں، اور ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ آپ نے ایسی بیٹی کو جنم دیا جس کو اسلام کا کنسیپٹ ہے، جس کو اسلام کا تصور ہے، جس نے اسلام کا مطالعہ کیا ہے، جس کی گھر سے یہ تربیت ہے کہ جو اسلام کی مجھے روشن تعلیمات ہیں وہ مجھے اپنانی ہے، چاہے میں سکول میں جاؤں، چاہے میں پارلیمنٹ میں ہوں، چاہے میں کورٹ میں ہوں، چاہے تعلیم کے کسی میدان میں ہوں، چاہے میں کرکٹ کھیلوں، چاہے اور کوئی کرکٹ کھیلوں، چاہے ہوائی جہاز کا سفر کروں، تو مجھے اسلام ان چیزوں سے منع نہیں کرتا۔ باقی رہی بات اس پر سیاست کرنے کی، تو یہ تو ہمارے لیے ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ ایک تعلیمی ادارے ہمارے جو رہے تھے وہ سیاست سے دور تھے۔ یہ تو کرکٹ کے اندر بھی سیاست آ گئی، یہ تو ہر میدان کے اندر سیاست آ گئی، اور اسی پر اس وقت الیکشن بھی ہو رہے ہیں، تو یہ ہمارے لیے ایک بدقسمتی کی بات ہے، ہمارے لیے نہیں بلکہ ہر انسان کے لیے۔ جی امام صاحب مجھے بتائیں کہ اس وقت جو ہے ہر جگہ پروٹیسٹ چل رہے ہیں حجاب کو لے کر کے، اور آج ہیئرنگ بھی ہے، تو آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے انتظامیہ کو اور حکومت کو اس وقت کی جو وہاں پر فیصلہ لے رہے ہیں لوگ، جو ابھی ہائی کورٹ جو ہے کرناٹک ہائی کورٹ فیصلہ لے رہا ہے، تو ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے یہاں سے؟ دیکھو، ہمیں تو یہی توقع ہے کہ ابھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جمہوریت ابھی سالم ہے یہاں پر، اور عدلیہ بھی یہاں پر قائم اور دائم ہے۔ اگر حجاب کو لے کر حجاب کے اینٹی کوئی فیصلہ آتا ہے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، تو میں ذاتی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم یہ سمجھیں گے کہ جمہوریت ہمارے بھارت سے ختم ہو گئی، کیونکہ یہ جو ہمارا بھارت یہ ملک ہے، یہ جمہوریت کی بنیاد پر اس کو دنیا کے اندر سب سے بڑا جمہوری ملک کہا جاتا ہے، اور جمہوریت کے یہاں کوئی ڈکٹیٹرشپ نہیں، یہاں کوئی بادشاہت نہیں، یہاں تو جمہوریت ہے۔ پارٹیاں آتی ہیں، بدلتی رہتی ہیں اور کام کرتی ہیں، ان کے جو مدعے ہیں وہ یہی ہیں کہ کس طرح سے وکاس ہو، کس طرح سے گراؤنڈ لیول پر کوئی کام ہو، کس طرح سے ہمارا ہیلتھ سسٹم درست ہو۔ ہمارا ہیلتھ سسٹم، میں تو ابھی جموں کشمیر کی بات کروں، زیرو ہے۔ تو ہمارا جو تعلیم ہے وہ کووڈ کی وجہ سے متاثر ہوا، ہمارے بچے ان پڑھ رہ گئے، جو 5th اور 4th کلاس میں پڑھنے والے تھے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ 70% بچے ایسے ہیں جن کو الفابیٹس بھی صحیح طریقے سے یاد نہیں، جن کو الف بے بھی صحیح سے یاد نہیں، بہت سارے۔ اور میں حجاب کو لے کر ہی یہاں پر بتاؤں گا کہ حجاب ہمارا ایک مذہبی آزادی ہے، ڈاکٹر امبیڈکر کا بنایا ہوا جو سمویدھان ہے، جو اس کو آئین ہند ہم کہتے ہیں، تو وہ باقی رہے گا، اور وہ یہاں کے رہنے والے ہر باشندے، چاہے کوئی 1% اس ملک میں رہنے والا ہو، اس کے لیے بھی برابر کا قانون ہے، اور قانون کی لڑائی ہم لڑتے رہیں گے آخری دم تک، اور قانون کا ہی ہمارا سہارا ہے، اور اسی قانون کے واسطے باقی پارٹیاں آتی رہیں گی، بدلتی رہیں گی، سیاسی لوگ اس پر سیاست کرتے رہیں گے، کبھی کتاب اور حجاب کا تذکرہ کرتے رہیں گے، اور اس طریقے سے اپنی سیاسی روٹیاں اور کرسیاں جماتے رہیں گے۔ لیکن ہمیں 100% یقین ہے کہ عدلیہ کی طرف سے کہ عدلیہ اس پر کوئی صحیح فیصلہ سنائے گی، کیونکہ ہمارے مذہب کا مسئلہ ہے، اس میں کوئی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، ایک شریعت کا مسئلہ ہے، اور یہاں پر ہر بسنے والے انسان کو مذہبی آزادی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے۔ تو یہ تھے جامع مسجد ٹھاٹھری کے امام صاحب مولانا شفقت صاحب۔ تو انہوں نے بخوبی کہا کہ ملک ہند میں جو ہے مذہب کی آزادی ہر کسی کو ہے، ہر کوئی شخص جو ہے اپنا مذہب جو ہے بخوبی سے یہاں پر پریکٹس کر سکتا ہے، یہاں پر جو ہے اپنے مذہب کے جو ریتی رواج ہیں، چاہے اس کے اندر پردہ ہو یا کوئی اور چیز ہو، وہ چیزیں کر سکتا ہے۔ تو یہ ایک جمہوری ملک ہے، ان نے بہت ہی اچھا میسیج دیا کہ ہم بھائی چارے کے ساتھ رہتے ہیں، ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں، اور یہاں پر ایسی چیزیں جو ہے نہیں ہونی چاہیے تھی۔ ناظرین آپ کو میں بتاتا چلوں، حجاب کو لے کر کے آج کرناٹک ہائی کورٹ کی ہیئرنگ چل رہی ہے، جس وقت میں یہ رپورٹ بنا رہا ہوں اس وقت جو ہے ہیئرنگ چل رہی ہے، ہم اپڈیٹ آپ کو ضرور دیں گے اس کے بعد جو فیصلہ آئے گا۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، جیسا کہ امام صاحب نے بھی کہا کہ جو 31ویں آیت ہے سورہ نور کی، اس میں جو ہے لڑکیوں کے لیے جو پردے کا حکم ہے، وہاں پر
तफसीलन बताया गया है कि किसके सामने पर्दा करना है और किसके सामने नहीं करना है। बिल्कुल मैंने खुद पढ़ी है और इमाम साहब ने जो हमें सिखाया यहाँ पर कि जो इसमें पर्दे का हुक्म कुरान के अंदर बखूबी, खाली सूरह नूर के अंदर नहीं बल्कि मुतअद्दिद जगह, बहुत सारी जगह पर जो है पर्दे का हुक्म है, जैसा कि इमाम साहब ने कहा। तो ये मैसेज मैं उन लोगों को देना चाहूँगा जो लोग कहते हैं कि कुरान में हिजाब का हुक्म नहीं है और इस वक्त जो है हिजाब के ख़िलाफ़ जो है एहतजाज कर रहे हैं। हमारे मुल्क में एक एजुकेशन एक ऐसा सेक्टर था जहाँ आज़ादी थी, जहाँ ऐसी चीज़ें आती नहीं थी, सियासत आती नहीं थी, लेकिन इसमें भी अफसोस की बात है कि इसमें भी सियासत जो है घुस चुकी है। नाज़रीन, ये जो भाईचारा है, इसी भाईचारे के लिए, इसी जमहूरियत के लिए हमारे मुल्क को, हमारे मुल्क हिंद को जाना जाता है और इस जमहूरियत का जनाजा नहीं उठना चाहिए। और जैसा कि इमाम साहब ने अभी कहा कि अदलिया पर, कोर्ट पर अभी हमें भरोसा है कि वो हमारे हक़ में फ़ैसला होगा और जो है जमहूरियत का जो है निज़ाम बाकी रहेगा। आप बने रहें द चिनाब टाइम्स के साथ। खुदा हाफिज़।